बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं गौर सियार। नाज़रीन किराम, अहम खबर आपके सामने रखनी है। एक तो सबसे पहले अहवाल रखना है जो बैरिस्टर सलमान सफदर साहब की और इमरान खान साहब की 2 घंटे नाज़रीन किराम यहां पे मुलाकात हुई है और इस मुलाकात में इमरान खान साहब ने क्या गुफ्तगू की है, मुकम्मल तफसील है हमारे पास से पूरी की पूरी के सलमान सफदर ने जो इमरान खान से बातें की हैं उसकी मुकम्मल तफसील आपके सामने वो रखेंगे कि सलमान सफदर के साथ इमरान खान साहब की कितनी देर गुफ्तगू हुई, किस मौजू के ऊपर हुई और किसके कहने के ऊपर जाकर इमरान खान जो है वो आज का जलसा जो है वो 9 अप्रैल लियाकत बाग का उन्होंने वो कैंसिल किया है। और आज जुमेरात है तो आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमाओं की, कुछ कारकुनान की और इमरान खान के दोस्तों की मुलाकात का दिन है। क्या आज इमरान खान के किसी एक बंदे के साथ मुलाकात हो पाएगी? जवाब आपके सामने मौजूद होगा, क्योंकि अडियाला के बाहर आज जो सूरत हाल है वो बिल्कुल पुलिस वगैरह नहीं है, ना कोई कैदी, ना कोई बख्तरबंद गाड़ी है, ना कैदियों वाली गाड़ी है, ना वाटर कैनन है। तो क्या आज किसी इमरान खान के किसी उनके रहनुमा के साथ, किसी पार्टी मेंबर के साथ, किसी दोस्त के साथ उनकी मुलाकात हो पाएगी? तो आपको अंदाजा हो जाना चाहिए कि कल वो मुलाकात हो गई और उसके बाद जो मकसद हुकूमत हासिल करना चाहती थी या ताकतवर हल्के जो मकसद हासिल करना चाहते थे उनमें कामयाब हो गए। उन्होंने इमरान खान से जो है वो जलसा ना करवाने के लिए एडवांस एक मुलाकात रखवा दी और फिर जो बयान जो है वो बाहर आकर उन्होंने बताया और इसके बाद जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह जलसा कैंसिल किया। तो चले, इमरान खान ने तो हुब्बुल वतनी दिखाई। अगर आप ही कहते थे कि इमरान खान साहब जो हैं वो गद्दार हैं, वो यहूदियों के एजेंट हैं, वो बैरूनी ताकतों के इशारों पे नाचते हैं, तो चले मान लेते थे। तब हम ये कहते थे कि हो सकता है कि जनाब इनके पीछे कुछ यहूदी लाबियां हो, कुछ यहूदी एजेंट हो और इमरान खान उनकी लॉबीज के ऊपर पाकिस्तान को जो है वो नुकसान पहुंचाना चाहता हो। तो इमरान खान ने तो सेक्रीफाइस किया, उन्होंने 1000 दिन उनकी जो है वो मुसीबतें, तकलीफें, किताबें बगैर, कैद तन्हाई, आइसोलेशन, इन तमाम सारी सूरत हाल का उन्होंने तो सामना भी किया। और जब हुब्बुल वतनी का टाइम आया, यानी कि जब उम्मत मुसलमा के अमन का टाइम आया, उन्होंने सेक्रीफाइस किया और वो उन्होंने अपना जो जलसा है या एहतजाज जो है वो कैंसिल किया। तो आप तो हमें माजी में जो अपनी ऐनक के साथ ये दिखाते रहे कि ये यहूदियों का एजेंट है, इसके बच्चे तो फलाने यहूदी के फलां लगते हैं, इसके जो ननियाल ससुराल है वो तो कुछ और लगता है, हमें तो कुछ और सिखाते रहे आप लोग। और जब हुब्बुल वतनी का सबूत देने का टाइम आया तो इमरान खान साहब ने अपना जलसा और अपनी जो है सियासी एक्टिविटी को पश्चे पर्दा किया और कहा कि जब तक हमारे मेहमान इनके मुस्लिम उम्मा के लिए जो अमन की एक कोशिश की जा रही है पाकिस्तान में, उनको सराहा और आज का जलसा उन्होंने कैंसिल कर दिया। तो चले, कल इमरान खान साहब ने जलसा कैंसिल किया है तो आज आप इमरान खान साहब की किसी एक रहनुमा की उनके साथ मुलाकात करवा दें, आपको पता चल जाएगा कि जी हां, दुनिया को भी पता चल जाएगा, हमें भी पता चल जाएगा, जी हां इमरान खान साहब की बात मानी गई। और आज इमरान खान साहब की जो है बात के मानने के बाद दूसरी तरफ भी बात मान ली गई है और उनकी किसी रहनुमा की जो है वो मुलाकात करवाई गई है। ऐसा देखते हुए आंखें जो है हमारी भी देखेंगी और दुनिया भी देखेगी। इमरान खान साहब ने तो सेक्रीफाइस कर गए, लेकिन आज अपने रहनुमाओं के साथ उनकी मुलाकात खोल दें तो देख लेते हैं ना कि आप मुलाकात खोलते हैं या नहीं खोलते। तो नाज़रीन किराम, नहीं खोलेंगे ये मुलाकात। जो उन्होंने अपना मकसद हासिल करना होता है तब वो गधे को भी बाप बना लेते हैं। तो जब उनको वक्त चाहिए था, जब वो टाइम चाहिए था, तो उस टाइम जनाब उन्होंने सलमान सफदर को बुलाकर मुलाकात करवा दी और एक बयान दिलवा दिया कि इमरान खान साहब ये चाहते हैं कि जलसा कैंसिल हो जाए। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खंबे जो हैं वो कंप्रोमाइज की आदत वो पहले बैठी थी कि किसी तरीके से ये मुसीबत टाल जाए हम पे। बहरहाल इमरान खान ने ये नहीं कहा कि आज या कल या परसों तक ये मेहमान चले जाएंगे और उसके बाद जो है वो जलसा नहीं होगा। जलसा होना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस हवाले से इमरान खान साहब ने वाज़ेह पैगाम भी भेज दिया है। नाज़रीन किराम, एक और यहां पे मैं आपको जो आपका माजी जो है वो मैं आपको थोड़ा बताना चाहता हूं कि ये जो हुब्बुल वतनी के सर्टिफिकेट बांटते हैं ना, इनके बारे में भी बातचीत है और मैं हुकूमत जो मौजूदा हुकूमत है इसके बारे में बातचीत आपको बताना चाहता हूं। आज जब इमरान खान साहब जेल में हैं और उम्मत मुसलमा के लिए एक अमन का पैगाम यहां से जाने लगा है और उम्मत मुसलमा के लिए एक अमन
جو ہے وہ یہاں سے پیدا ہونے لگا ہے تو عمران خان صاحب نے اپنی تمام تر سیاسی ایکٹیویٹی ختم کر دی۔ ماضی میں آپ کو یاد ہوگا جب عمران خان صاحب کی حکومت گرائی جا رہی تھی تو OIC کا اجلاس ہونے جا رہا تھا پاکستان میں۔ اب یاد رکھیں گا آپ، یہ تاریخ اٹھا کے دیکھنا کہ جب عمران خان صاحب کی حکومت یہاں پہ گرائی جانے کے لیے یہاں پہ پروپیگنڈے کیے جا رہے تھے اور PDM جو ہے وہ اکٹھی ہو کے سڑکوں کے اوپر نکل آئی تھی، تو عمران خان صاحب نے تمام اپوزیشن سے ریکویسٹ کی تھی کہ OIC کا اجلاس ہونے جا رہا ہے جس میں امت مسلمہ کے تمام ممالک اس میں شرکت کر رہے ہیں۔ 48 وزیر خارجہ مسلم امما کے جو یہاں پہ شرکت کرنے آ رہے ہیں، تو آپ اپنا اجلاس مؤخر کر دے، اس کے بعد کر لینا احتجاج، اور بعد میں آپ ہماری حکومت بھی گرا دینا، یا جو بھی آپ نے کرنا ہے وہ بعد میں کر لینا۔ لیکن آپ کو یاد ہوگا تب بلاول بھٹو نے کہا تھا کہ ہم دیکھیں گے کہ یہاں پہ کیسے OIC کا اجلاس ہوتا ہے۔ آپ کو یاد ہے نا، یہ امریکی غلام بنے تھے نا، یہ امریکی جو پیادے ہیں نا، یہ پلے اس ٹائم یہ کہہ رہے تھے ہم دیکھیں گے کہ کس طرح کی یہاں پہ OIC کا اجلاس ہوتا ہے۔ تب آپ نے امت مسلمہ کا اجلاس کو سبوتاج کرنے کی بھرپور کوشش کی، بلکہ دھمکی لگائی پاکستان کی حکومت کو اور امت مسلمہ کے اجلاس کو کہ ہم دیکھیں گے کیسے یہاں پہ اجلاس ہوتا ہے۔ آپ کے ساتھ مولانا فضل الرحمان رومی صاحب بھی تھے جو سڑکیں گرم کرنے کے بڑے ماہر ہیں۔ پتہ نہیں سڑک گرم ہوتی کیسی ہے، میں نے تو کبھی نہیں دیکھا کہ سڑک بجائے لک نکال کے اوپر پھینکنے سے گرم ہوتی ہے۔ یہ مجھے نہیں پتا کہ انسانی گیس سے بھی جو ہے وہ سڑکیں گرم ہوتی ہیں۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب بھی تھے، بلاول بھٹو تھے، آصفہ تھی، زرداری صاحب تھے، اور ان کے ساتھ شہباز شریف تھے، مریم نواز تھی، حمزہ شہباز تھے، اور PDM کا سارا ٹولہ جو ہے وہ سڑکوں کے اوپر تھا۔ یہ تب کہتے تھے یہودیوں کا ایجنٹ ہے۔ جب امت مسلمہ کا اجلاس یہاں پہ شروع ہونے لگا، یہ سڑکوں پہ نعرے لگا رہے تھے یہ یہودیوں کا ایجنٹ ہے، اسے باہر نکالے، یہ فلانے کا ایجنٹ ہے، یہ پاکستان کو ڈیفالٹ کرنے جا رہا ہے۔ تب تو عمران خان صاحب نے آپ کو آنے دیا، ریکویسٹ کی کہ آپ اجلاس کے بعد جو کرنا ہے پاکستان کی سڑکوں کے اوپر کر لینا، لیکن آپ نے تب بات نہیں مانی تھی۔ آپ نے کہا تھا مسلمانوں، قوم پاکستانیوں، یہ آپ کو ختم کر دے گا، لیکن آج عمران خان نے ثابت کر دیا کہ کیا وہ واقعی یہودیوں کا ایجنٹ ہے۔ جب یہاں پہ امت مسلمہ کی امن کی بات آئی تو عمران خان صاحب نے اپنے جلسے جلوس ریلیاں سیاسی ایکٹیویٹی ختم کر دی۔ یہ ہوتا ہے محب پاکستانی کا ثبوت۔ اور آج پتہ نہیں آپس میں جب بیٹھتے ہوں گے، گندی شکلیں، بھدی، مکروہ، گندی، بےہودہ یہ شکلیں جب اکٹھی ہوتی ہوں گی تو کیا سوچتے ہوں گی کہ یار ہم تو ان کو یہودیوں کا ایجنٹ کہتے تھے، ہم تو ان کو جناب فلانے کا سہولت کار کہتے تھے، ہم تو کہتے تھے کہ یہ پاکستان کو ڈیفالٹ کر رہا ہے، تو اب وہ ڈیفالٹ کدھر گیا ہے؟ تو اب یہ یہودیوں کا ایجنٹ کے فتوے آپس میں بیٹھ کے دینا۔ امن پیس بورڈ میں جن لوگوں نے شرکت کی ہے وہ ذرا کر لینا۔ تو ناظرین کرام، یہ وہ چیزیں ہیں جو میں آپ کو بتانا چاہتا تھا۔ اب آپ کے سامنے یہ صورتحال بنی ہوئی ہے کہ پاکستان کے اندر آج سے اہم ترین جو ممالک ہیں ان کے جو ہے وزراء، اہم ترین رہنما جو ہے وہ پاکستان آ رہے ہیں، اور پاکستان نے اس کی نمائندگی کے لیے بالکل تیار ہے۔ عمران خان نے اس کی نمائندگی کے لیے بالکل ہاں کی ہے، اور امت مسلمہ کے جو امن ہے اس کے لیے بالکل ہاں سے ہاں ملائی ہے، اور یہ عمران خان کے بڑے پن کا ثبوت ہے۔ اب کسی کو یہودیوں کا ایجنٹ کہنے کا اور غدار کہنے کا جو میرے خیال میں شکوہ ہے وہ اب کسی کے پاس نہیں رہا۔ ناظرین کرام، ایک اور چیز یہاں پہ بتاتا چلوں کہ سلمان صفدر صاحب کی جو ملاقات ہوئی وہ ملاقات بڑی اہم ہوئی ہے۔ اس ملاقات کے بعد جو ہے اب چیزیں جو ہے وہ دوسری طرف جانا شروع ہو چکی ہیں۔ ناظرین، یہ تھی عام ترین ڈیولپمنٹ جو میں نے آپ تک پہنچائی ہے۔ میرے چینل کا خاص خیال رکھیے گا۔ آخر میں اللہ پاک آپ سب کو اتنی زیادہ خوشیاں دے کو آگے خوشیاں تقسیم کر سکیں۔ تھینک یو سو مچ۔